अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर बलोच और आप देख रहे हैं उर्दू वायरल। नाज़रीन, आज दो टॉपिक्स के बारे में आपको मैं बताऊंगा जो कि बड़े ही गमगीन और गमज़दा टॉपिक्स हैं। वो टॉपिक्स क्या हैं? ट्रेन में एक कांस्टेबल, आप देख सकते हैं कि बड़ी सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल होती है। एक औरत को जो है वो जानवरों की तरह उसके मुंह पे थप्पड़ मारे जाते हैं, उस औरत की तजलील की जाती है उसी के बच्चों के सामने। वो औरत जो है वो हमारे कांस्टेबल को कह रही होती है कि मुझे मारो ना, लेकिन वो कांस्टेबल जनाब पागलों की तरह उसके मुंह पे थप्पड़ रसीद कर रहा होता है। साथ उसको गालियां भी दे रहा है, उसकी तजलील भी कर रहा है, उसकी बेइज्जती भी कर रहा है और उसको बेपर्दा भी कर रहा है। नाज़रीन, जब ये वाकया देखा पूरे पाकिस्तान में गम की लहर दौड़ी कि भाई हम किस मुआशरे में जी रहे हैं जहां पे औरत की कोई इज्जत ही नहीं है। उस औरत की जैसे तजलील हुई और पूरी ट्रेन ने देखा, उस ट्रेन में कोई भी इस तरह का गैरतमंद मर्द नहीं था जो कि उस कांस्टेबल से कहता कि अल्लाह के बंदे थोड़े से होश के नाखून लो। एक औरत के मुंह पे तुम थप्पड़ रसीद कर रहे हो, उसकी तजलील कर रहे हो, उसे बेपर्दा कर रहे हो। तुम्हें कोई खुदा का खौफ नहीं है, तुम्हें किसी चीज का खौफ नहीं है, तुम इतने फिरौन बने हुए हो भाई, आखिर क्यों? वजह क्या है? नाज़रीन, वजह सिर्फ ये थी कि वो औरत बिना टिकट के उस ट्रेन में मौजूद थी। इतना बड़ा उसने जुर्म कर दिया था, इतना बड़ा उसने गुनाह कर दिया था कि उसके मुंह पे थप्पड़ मारने जरूरी थे। और उस कांस्टेबल ने इसका हक अदा किया कि भाई मैं एक मर्द हूं और मैं एक कांस्टेबल हूं, मैं पुलिस वाला हूं, मैं कुछ भी कर सकता हूं। लेकिन यहां पे इदारों ने बड़ा अच्छा स्टेप लिया। जो डीएजी रेलवे साहब है, उनका एक मैसेज भी हमें रिसीव हुआ कि इसको गिरफ्तार किया जाएगा और बाकायदा तौर पे इसके खिलाफ महकमाना कार्रवाई भी होगी। और उसके अलावा भी इसमें जो भी दफात शामिल होती है, जो इसने औरत को बेपर्दा किया और औरत के मुंह पे थप्पड़ मारे, इसके मुताबिक इस पर कार्रवाई होगी। इसको छोड़ा नहीं जाएगा, इसको इबरत का निशान बनाया जाएगा। लेकिन सुनने में ये आया है कि 35,000 के मचलके दे के वो बंदा जमानत पे रिहा हो गया। ले जी, ये पड़ा हुआ है हमारा कानून। दूसरा जो टॉपिक है, जो दूसरी बात है, वो ये है कि एयरपोर्ट पे एक छोटी सी बच्ची जिसका बाप मजदूरी करके पाकिस्तान वापस आया, जिसके बाप ने टैक्स पे किया, जिसके बाप ने पाकिस्तान की खिदमत की, जो कि एक ओवरसीज था, पाकिस्तान से दूर रहते हुए उसने पाकिस्तान को पैसे भेजे। वो अपनी बच्ची से मिलने के लिए पाकिस्तान आया, उसकी बच्ची भाग के अपने बाप के पास जा रही है और वहां पे जो खड़ा हुआ हमारा जवान है, जो हमारे सिक्योरिटी इदारे का एक एहलकार है, वो उसके बालों से पकड़ के उस बच्ची को गिरा देता है। अब ये दोनों जो टॉपिक आपके सामने मैंने रखे हैं, पहले तो गहराई में जाएं और सोचें कि ये कितने गमज़दा हैं। दिल को तोड़ देने वाले ये टॉपिक्स हैं, दिल को तोड़ देने वाली ये वीडियोस हैं। और मैं हैरान हूं इस बात पे कि ये किस किस्म के मुआशरे में हम रह रहे हैं। बेसिकली हमारा मुआशरा गलत नहीं है, हम खुद गलत हैं, क्योंकि मुआशरा हमसे है। जब हम गलत होंगे तो मुआशरा तो ऑटोमेटिकली गलत हो गई। निहायत ही अफसोस की बात है। इस पे अगर वो जमानत लेके रिहा हो चुका है तो मैं कहता हूं कि हमारा कानून किसी काम का नहीं है। और ये भी खबर सच्ची नहीं है, मैं पहले आपको बता रहा हूं कि एक ऐसी खबर भी आई है जो कि गर्दिश, आपको पता है, मे भी ये सोशल मीडिया का सिर्फ एक अफसाना हो कि उस लड़की ने जनाब सुसाइड कर लिया है, जिसको मारा है, जिसकी तजलील की गई है, वो औरत कहीं पे मुर्दा हालत में पाई गई है। अल्लाह ना करे कि ये सच हो, लेकिन अभी ये खबर बिल्कुल कंफर्म नहीं है। ये आपने कंफर्म करके मुझे कमेंट्स में बताना क्या ये सच है कि नहीं है। लेकिन यहां पे दुख वाली बात क्या है, वो छोटी सी मासूम बच्ची जो कि खुशी में पता नहीं कितने सालों के बाद अपने बाप को देखती हुई वहां पे दौड़ी अपने बाप की तरफ, उसके बालों से पकड़ के उसको फर्श पे गिरा दिया जनाब, और वो प्राउड फील कर रहा है ये काम करके। मैं ये कहना चाहता हूं हमारे इदारों से कि कम से कम इनको रखने से पहले, जो कांस्टेबल टाइप लोग हैं, इनको रखने से पहले, क्योंकि ये मे भी इनके दिमाग छोटे होते हैं, इनके दिमागों का इलाज करवाना चाहिए। इनको देखना चाहिए कि मेंटली सिक तो नहीं है, इनका एक प्रोसीजर होना चाहिए, मुकम्मल तौर पे इनके टेस्ट होने चाहिए, इनका दिमागी इलाज होना चाहिए, उसके बाद इनको भर्ती किया जाए। किसी के भी घर में घुसते हैं, किसी को कहीं से भी उठा लेंगे, किसी को जाके गरीब पे तशद्दुद करने लग जाएंगे, कोई बेचारा रेडी लगा के खड़ा हुआ जाके उसका सारा सामान गिरा देंगे, किसी को गालियां देंगे, औरतों को डंडे मारते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्यों? आईजी साहब बहुत ज्यादा अच्छी वर्किंग कर रहे हैं, फील्ड में बहुत मुतहरिक है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ आप वन मैन शो है, आप अकेले ही वर्किंग कर रहे हैं और सिंसियरिटी इस इदारे को चला रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल से जो आपके नीचे लोग हैं ना, वो सिंसियर नहीं है। कांस्टेबल्स के ये रवैये हैं, हम लोगों के गले थक जाते हैं आवाम को अवेयर करते करते कि भाई पंजाब पुलिस और जितने भी हमारे इदारे हैं ये हमारे साथी हैं, ये हमारे अपने हैं, ये हमारे महबूब इदारे हैं। लेकिन कोई ना कोई ऐसी हरकत हो जाती है कि हमारी सारी बातें हमारे मुंह पे मार दी जाती हैं। अवाम के दिलों से पुलिस का खौफ खत्म करने के लिए हम पूरा दिन माइक उठा के सिर्फ अवाम को पुलिस की तारीफें करते रहते हैं कि भाई हमारी अवाम के दिलों से जो नफरत है, जो खौफ है, जो आग है, वो खत्म हो और पंजाब पुलिस और अवाम आपस में ऐसे हो जाए।
لیکن جناب کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ رونما ہو جاتا ہے کہ لوگ ہمیں کہتے ہیں بھئی آپ ہمیں تعریفیں کر رہے تھے، یہاں پہ دیکھو کانسٹیبل کیا کر رہا ہے. ناکے پہ کھڑے ہوتے ہیں، وہاں پہ روکتے ہیں تو ان کے چہرے پہ ایک پراؤڈ ہوتا ہے، ایک فرونیت ہوتی ہے. کاغذات بھی چیک کریں گے، ماریں گے بھی، پیسے بھی مانگیں گے، سب کچھ کریں گے. کیوں؟ کسی انلیگل چیز کو ہم جب ہاتھ ڈالتے ہیں سب سے پہلے ہمیں وہ یہ کہتا ہے کہ پولیس تو ہمارے ساتھ ہے. کیوں؟ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے وجہ ہے، چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. تھانے ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہو گئے، سب کچھ ہو گیا، لیکن چیک کس نے رکھنا ہے؟ کوئی بھی وہاں پہ کوئی گندا ادارہ چل رہا ہے، کوئی گندا ہوٹل چل رہا ہے، پیچھے کون ہے؟ جناب پولیس تو ہماری دوست ہے. یہ سچ کوئی بھی نہیں بولے گا، لیکن آج میں نے یہ فیصلہ کیا میں یہ سچ بولوں. میرا بھی ادارہ ہے پولیس، میں اپنی پولیس سے بہت محبت کرتا ہوں، لیکن جب یہ چیزیں میں دیکھتا ہوں میرا دل کرتا ہے میں بولوں. حکام تک پہنچانا ضروری ہے. اب آئی جی صاحب کو تو نہیں پتا کہ نیچے یہ 2 نمبر کام ہو رہا ہے، پولیس والا یہاں سے آگے ایک کانسٹیبل لگا ہوا جناب وہ آ کے یہاں سے 5,000 روپے رشوت لے رہا ہے، وہ ہم نے بتانا ہے ان کو. مہربانی فرما کے اداروں پہ چیک رکھنا ضروری ہے. اور یہ جو عورتوں کو مارنے والا کام ہے نا، اس پہ تو کوئی ایسی دفعات لگے، ایسی کوئی قانون سازی ہو کہ عبرت کا نشان بنایا جائے. معذرت کے ساتھ ہمارے جو قانون ہیں، جو ہماری سزائیں ہیں، وہ ہمارے بڑے پرانے ہو چکے ہوئے ہیں. اب ان پہ نئی قانون سازی ہونی چاہیے. اگر کوئی وردی والا، کوئی کانسٹیبل، کوئی پولیس والا اگر کسی پہ تشدد کرتا ہے بلا وجہ تو اس کے خلاف اسی ٹائم کاروائی ہو، بلکہ سیم کاروائی ہو، اسی طرح اس پہ تشدد ہو، اس کو سسپینڈ کیا جائے. اس کی وردی اترنی چاہیے جس وردی کے گھمنڈ میں وہ سویلینز پہ تشدد کرتا ہے. کیونکہ ہم عوام سے ہیں اور عوام ہم سے ہے. ہمارے جو ادارے ہیں ان پہ ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. پاکستان کے محافظ ہو آپ عوام کے محافظ ہو. عوام سے محبت کریں گے تو یہ ادارے ایسے چلیں گے کہ جیسے چلنے کا حق ہوتا ہے. ہماری عوام بہت خوبصورت عوام ہے، اپریشیٹ کرنے والی عوام ہے. جن کے منہ پہ چپیڑے مارتے ہو وہ آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتی ہے. بہت سی ایسی ویڈیوز ہیں جہاں پہ روزے دار پولیس اہلکار کھڑے ہوئے ہیں، عوام ان کو افطاریاں کروا رہی ہے جا کے، ہم ان کو کوریج دیتے ہیں، ہم اپنی پولیس کا امیج ہر ٹائم اچھا کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں. لیکن ایک کانسٹیبل، ایک جاہل کانسٹیبل اٹھ کے کوئی ایسی حرکت کرتا ہے کہ سارا ہمارا کیا دھرا اسی ٹائم ہی ختم ہو جاتا ہے. آئی جی صاحب کی ساری محنت ختم ہو جاتی ہے، ڈی آئی جی صاحب کی ساری محنت ختم ہو جاتی ہے، سی ایم صاحبہ جتنا مرضی کام کر لیں ان کی بھی اس محنت پہ پورا پانی پھر جائے گا اگر ایک کانسٹیبل کوئی غلط حرکت کرے گا تو. اب یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ کی ایک غلط حرکت فوراً وائرل ہوتی ہے اور پورا ادارہ آپ کی وجہ سے بدنام ہو جاتا ہے. مہربانی فرما کے جو کانسٹیبل حضرات ہیں ان کو تھوڑا سا سمجھنا چاہیے کہ ہم لوگ جو ہے وہ اب یہ اگر حرکتیں کریں گے تو یہ چھپیں گی نہیں. اس عورت کو اللہ کرے وہ عورت بالکل سیف، اور یہ خبریں صرف جھوٹی ہوں کہ وہ عورت مر چکی ہے. ان کے پاس جائیں، میں کہتا ہوں ڈی آئی جی ریلوے صاحب آپ خود ان کے پاس جائیں اور جا کے ان سے معافی مانگیں. کیونکہ آپ کو دیا ہوا جو عہدہ ہے یہ عوام کی ہی مہربانی ہے، عوام کی وجہ سے آپ اس عہدے پہ فائز ہے، عوام کے ٹیکس سے جو ہے وہ آپ کو پے ملتی ہے. مہربانی فرما کے اس عورت کے پاس جائے، پورا عملہ ریلوے کا اس عورت کے گھر جائے اور اسے معافی طلب کرے، اس کے بچوں کے سامنے معافی مانگی جائے اور اس کے بچوں کو سمجھایا جائے کہ یہ ایک مس ہیپ ہوا ہے، وہ پاگل انسان تھا جس نے آپ کی ماما پہ ہاتھ اٹھایا ہے، دوبارہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا. وہ بچے پوری زندگی سوچیں گے کہ ہماری ماں پہ اس طرح تشدد ہوا تھا. اور یہ کوئی اچھا امپیکٹ نہیں جائے گا. جب وہ بڑے ہو جائیں گے جوانی میں جا کے کچھ نہ کچھ وہ بھی غلطی کریں گے. اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں خاص طور پہ جو بچے ہوتے ہیں ان کے ذہنوں پہ بڑا گندا اثر پڑتا ہے. تو مہربانی فرما کے جو میرے ادارے ہیں ان سب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اس پہ چیک رکھا جائے. اگر کوئی ایسا واقعہ رونما ہوتا ہے تو اس کو فوراً سورٹ آؤٹ کیا جائے اور انصاف کی فراہمی یقینی بنائی جائے. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.